भारतीय सरकार अमन का पैगाम तो देती है मगर हठधर्मी भी बरकरार रखती है। नई दिल्ली में यौम पाकिस्तान की तकरीब पर भारत फिर सफारती आदाब भूल गया। जराये के मुताबिक यौम पाकिस्तान की तकरीब में आने वालों को हिरासा किया जाता रहा। भारतीय पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसी के एहलकार मेहमानों को रोकते रहे और कहते रहे कि भारतीय सरकार ने तकरीब का बायकॉट किया है, आप लोग अपना जमीर जगाओ। तकरीब में शिरकत करने वालों के फोन नंबर्स और पते दर्ज किए जाते रहे। मेहमानों की शनाख्त भी दर्ज की गई। भारतीय सरकार अमन का पैगाम तो देती है मगर हठधर्मी भी बरकरार रखती है। नई दिल्ली में यौम पाकिस्तान की तकरीब पर भारत फिर सफारती आदाब भूल गया। जराये के मुताबिक यौम पाकिस्तान की तकरीब में आने वालों को हिरासा किया जाता रहा। भारतीय पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसी के एहलकार मेहमानों को रोकते रहे और कहते रहे कि भारतीय सरकार ने तकरीब का बायकॉट किया है, आप लोग अपना जमीर जगाओ। तकरीब में शिरकत करने वालों के फोन नंबर्स और पते दर्ज किए जाते रहे। मेहमानों की शनाख्त भी दर्ज की गई। With the aspirations of its people in accordance with the wish of Kashmiri people and the UN resolutions. ख़वातीन व हज़रात, आपसे कुछ देर में पाकिस्तान आर्मी एविएशन और पाकिस्तान एयरफोर्स के एविएटर्स फ्लाई पास पेश करेंगे। इस फ्लाई पास की क़यादत मेजर जनरल नासिर दिलावर शाह, हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री, जनरल ऑफिसर कमांडिंग आर्मी एविएशन कर रहे हैं। क्विक रिएक्शन फोर्स मल्टीप्लायर आर्मी एविएशन का किरदार जंग और अमन दोनों में यकसा अहमियत का हामिल है। गैर मुल्की मंदोबीन की एक कसीर तादाद ग्राउंड में मौजूद है, जो दरअसल पाकिस्तान की अक़वाम आलम के साथ मजबूत ताल्लुकात का मज़हर है। आज के मुजाहरे में जो हेलीकॉप्टर्स शामिल हैं उनमें कोबरा अटैक हेलीकॉप्टर्स, फेनेक MI-35 गनशिप हेलीकॉप्टर्स, बेल 412, प्यूमा MI-17 और ऑगस्टा वेस्टलैंड 139 हेलीकॉप्टर्स, जिनका ताल्लुक बेशतर का ताल्लुक 101 आर्मी एविएशन ग्रुप से है। आज के इस फ्लाई पास में पाकिस्तान एयरफोर्स के ऑगस्टा वेस्टलैंड 139 हेलीकॉप्टर्स भी शामिल हैं। आर्मी एविएशन के फ्लाई पास में नकलो हमल और एयर असॉल्ट हेलीकॉप्टर्स अब से कुछ देर में परेड वेन्यू के ऊपर प्रवास करेंगे। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान आर्मी एविएशन का एक इंतहाई अहम और फाल किरदार रहा है। Ladies and gentlemen, we have done our part to cleanse Pakistan of the plague of terrorism and extremism without any discrimination, and our efforts have started to bear results. ख़वातीन व हज़रात, सबसे पहले अशदर शोला फिशां फिजाओं में हैबत की यलगार कोबरा अटैक हेलीकॉप्टर्स, इसमें मौजूद जनरल ऑफिसर कमांडिंग आर्मी एविएशन मेजर जनरल नासिर दिलावर शाह, हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री, इस फ्लाई पास की क़यादत कर रहे हैं। द स्पिरिट ऑफ अटैक इज़ एवरीथिंग इन कोबरा अटैक हेलीकॉप्टर्स का ताल्लुक 31 आर्मी एविएशन कॉम्बैट स्क्वाड्रन से है। दिन और रात में ऑपरेशन की सलाहियत। कोबरा अटैक हेलीकॉप्टर्स के बाद लाइट आर्म स्टेट ऑफ द आर्ट फेनेक हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन, जिनकी क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ फयाज भट्टी कर रहे हैं। हर किस्म के मौसम में ऑपरेशन की सलाहियत, जो 4 की मुश्किल ऊंचाइयों पर रवायती लैंडिंग्स को फेनेक हेलीकॉप्टर के साथ मुंसलिक किया जाता है। फेनेक हेलीकॉप्टर के बाद द फ्लाइंग टैंक MI-35 गनशिप अटैक हेलीकॉप्टर्स, वही नेवर सरेंडर का मोटो लिए MI-35 गनशिप अटैक हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन, जिनका ताल्लुक 4 आर्मी एविएशन एयर असॉल्ट स्क्वाड्रन से है। लेफ्टिनेंट कर्नल उस्मान आफ्ताब अवान तमगाए बसालत इस फॉर्मेशन की क़यादत कर रहे हैं। एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, रॉकेट और डबल बैरल गन से लैस MI-35 गनशिप हेलीकॉप्टर। MI-35 गनशिप हेलीकॉप्टर्स के बाद अब जो फॉर्मेशन सलामी के चबूतरे की जानिब महवे परवाज़ है वो बेल 412 की है, जिसकी क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल तमसील अंजुम कर रहे हैं।
اسکائی ریڈرز 25 ایئر اسالٹ اسکواڈن سے تعلق ان بیل 412 کا دن اور رات آپریشن کی صلاحیت 2000 ان ہیلی کاپٹرز کو پاکستان آرمی ایویشن میں شامل کیا گیا. دہشت گردی کے خلاف آپریشن میں ان ہیلی کاپٹرز کا ایک کلیدی کردار. ایئر اسالٹ کیجویلٹی ایویکویشن اہلیت بیل 412 کے بعد پیوما ہیلی کاپٹرز کی فارمیشن. پیوما ہیلی کاپٹرز کی فارمیشن کا تعلق 28 آرمی ایویشن اسکواڈن دا ڈریگن سے ہے. اس کی قیادت کمانڈر 101 آرمی ایویشن گروپ بریگیڈیئر عامر شہزاد اور لیفٹیننٹ کرنل عبدالغفور فیاض کر رہے ہیں. ہیلی کاپٹر میں بیک وقت 16 مسلح سپاہی سوار ہو سکتے ہیں. اس ہیلی کاپٹر کی خصوصیات میں فوری نقل و حمل، رسد پہنچانا اور امدادی کاروائیاں شامل ہیں. انہی خصوصیات کے پیش نظر اسے آپریشن المیزان اور آپریشن ضرب عزم میں منفرد حیثیت حاصل ہے. Ladies and gentlemen, Pakistan has totally rejected extremism and terrorism. The diversity of Pakistan is our strength. The very resilience of Pakistan comes not just from our military capacity, but from the synergetic mix of a people who have come together willingly towards a single purpose. MI-17 ہیلی کاپٹرز کی فارمیشن، رات کی تاریکی میں پرواز کی صلاحیت. پاکستان آرمی ایویشن کے ٹرانسپورٹ فلیٹ میں نمایاں حیثیت اس دستے کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل عمران علی خان کر رہے. ان ہیلی کاپٹرز کا تعلق 27 آرمی ایویشن اسکواڈن سے سیاچن کی بلندیوں سے لے کر بلوچستان کے صحراؤں تک. MI-17 ہیلی کاپٹرز. ان کے بعد اگسٹا ویسٹ لینڈ 139 ہیلی کاپٹرز کی فارمیشن. اسٹیٹ آف دا آرٹ ایمونیشن، جدید ایویونکس سے لیس کامبیٹ سرچ اینڈ ریسکیو کی صلاحیت. پاکستان ایئر فورس کا اگسٹا ویسٹ لینڈ 139 ہیلی کاپٹر. اس فارمیشن کی قیادت ونگ کمانڈر اویس امجد اور ونگ کمانڈر عرفان حیدر کر رہے ہیں. Ladies and gentlemen, Pakistan Armed Forces are fully capable of deterring and defeating aggression across the entire spectrum of threat. Yet, we persistently seek peace in region and beyond. خواتین و حضرات، پیوما ہیلی کاپٹرز سپیڈ ٹیکنیک کا دلچسپ مظاہرہ. اس ٹیکنیک میں SSG کے جوان سلنگ کے ذریعے ہیلی کاپٹر سے لٹکے ہوئے ہیں. اس دستے کی قیادت کیپٹن فرقان نیازی کر رہے ہیں. سفید رنگ کے ہائی آلٹیچیوڈ گیئر پہنے SSG کے جوان 1999 میں سیاچن گلیشیئر میں ہونے والے چمک آپریشن کی یاد دلا رہے ہیں. پاکستان کا سبز ہلالی پرچم لہراتے سیاہ وردیوں میں ملبوس غوطہ خوری کے جدید آلات سے لیس SSG کے فراگ مین. یہ ٹیکنیک ایسے علاقوں میں استعمال ہوتی ہے جہاں ہیلی کاپٹر کو نہیں اتارا جا سکتا اور سلنگ کے ذریعے کمانڈوز کو اتارا جاتا ہے. اس آپریشن کی کامیابی پائلٹ کی مہارت اور سپیک کرنے والے جوانوں کی بہادری پر مشتمل ہے. Ladies and gentlemen, after the enchanting and delightful helicopter flypast, it's time to take you towards some action, thrill, and power-packed aerobatics by the leading display aircraft of the world. Today, you will be dazzled by the agility of Pakistan's very own JF-17 Thunder, mesmerized by 5 times World Aerobatics Champion Solo Turk. Last but not the least, the extraordinary coordination and jaw-dropping maneuverability by the Chinese aerobatics team, Ba-E. And you will be hearing this from Group Captain Ahmed Raza and Squadron Leader Hassan Jalal. معزز خواتین و حضرات، دفاعی صلاحیتوں میں بیرونی انحصار کم کر کے خود انحصاری کی طرف بڑھنا ہمیشہ سے پاک فضائیہ کی اولین ترجیح رہی ہے. انہی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ JF-17 تھنڈر طیارہ ایک خواب سے بدل کر حقیقت کا روپ دھار چکا ہے. اب سے چند لمحوں بعد
آپ فخر پاکستان JF-17 تھنڈر کا فضائی مظاہرہ دیکھیں گے. پاکستان میں بننے والے فائٹر طیارے کا تعلق نمبر 16 اسکواڈرن سے ہے جن کا نعرہ ہے دلیرو درشت. Ladies and gentlemen, PAF is the only air force in the world which is producing state-of-the-art fighter jets on its own. The whole world witnessed its dominance and versatility in the recent conflict. نگاہیں مرکوز رکھیے پریڈ وینیو کے دائیں جانب افق پر کہ JF-17 کسی بھی لمحے نمودار ہوا چاہتا ہے. وفا کی آگ، دل کی لگن، اللہ کا کرم، حیدر کی تیغ، حضرت عباس کا علم، ان سب کے امتزاج سے پیدا ہوا ہے تو